बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज हम सारे अजीज़ व अकारब इकट्ठे हुए हैं। हमारे भतीजे की शादी है, तो उस सिलसिले में हम समुंदरी में आए हुए हैं और हमारे भाई कज़न सारे हमारे भतीजे तशरीफ़ लाए हैं। तो हम ये चाह रहे हैं कि सबका तारफ़ आपसे हो जाए। सबसे पहले हम तारफ़ करवा रहे हैं मोहम्मद शुएब ख़ान, सन ऑफ मोहम्मद सरवर ख़ान, जो कराची से तशरीफ़ लाए हैं। वो अपने बारे में थोड़ा बताएंगे। ये हमारी एक हर दिल अजीज़ शख्सियत है जो शादी के लिए कराची से तशरीफ़ लाए हैं और बहुत प्यार करने वाले, बहुत मोहब्बत करने वाले हैं। सबसे पहले ये अपने बारे में कुछ बताएंगे और अपने तजर्बात को हमारे साथ शेयर करेंगे। मोहम्मद शुएब ख़ान साहब, सबसे पहले तो हम आपको वेलकम करते हैं और आपसे ये पूछना चाह रहे हैं कि आपने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की और अपने बारे में कुछ बताएं कि आपके कहाँ से आपने ज़िंदगी का स्टार्ट किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप सबका बहुत मशकूर हूँ, आपकी मोहब्बतों का, कि मैं कराची से इस शादी के लिए आया हूँ। मेरा नाम मोहम्मद शुएब ख़ान है। मेरे वालिद साहब मोहम्मद सरवर ख़ान मरहूम, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, यहीं समुंदरी के कब्रिस्तान में मदफून है। हम दो भाई हैं। मेरे बड़े भाई मोहम्मद ज़ुबैर ख़ान हैं और मैं उनसे छोटा हूँ। हमारी इब्तदाई तालीम यहाँ गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल से, फिर गवर्नमेंट हाई स्कूल से, फिर गवर्नमेंट कॉलेज समुंदरी से हमने तालीम हासिल की। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही यादगार दौर था और उस दौर में हमने अपनी तालीम के साथ साथ जो निसाबी सरगर्मियों के अलावा खेल कूदों में भरपूर शिरकत की। यहाँ हमारे दोस्तों का एक वसी हल्का अहबाब था और अल्हम्दुलिल्लाह उनके साथ हमारा बहुत ही खूबसूरत वक्त गुजरा। कल हम जब उनसे मिले वो बड़े खुश हुए। बहुत अरसे बाद मुलाकात हुई। तकरीबन 20 से 25 साल बाद हमारी उनसे मुलाकात हुई, तो बिलाशुबा पहचानने में बड़ी दिक्कत हुई सबको। फिर जब हमने एक दूसरे से बात की तो फिर पुरानी यादें दोबारा रिकॉल की। बल्कि कुछ दोस्त रात बैठे हुए थे, उनके साथ प्रोग्राम था कि जी रात उनके पास आएंगे, लेकिन हम गांव चले गए अपने। हमारा गांव 138 गाँव बेरसियाना कलां समुद्री से 6 किलोमीटर के फासले पे है। वहाँ चले गए, वहाँ अपने अजीज़ों कारब से मुलाकात की। उसके बाद हम वापस आए तो काफ़ी लेट हो गए। रात तकरीबन 2 बजे दोस्तों का फ़ोन आया कि हम लोग बैठे हुए हैं, आपकी बातें हो रही हैं, आपसे सारे दोस्त मिलना चाहते हैं। तो हमने कहा जी आज संडे है, आज इंशाल्लाह आपसे मुलाकात करते हैं। स्कूलिंग के बाद फिर मैं भाईजान जो कि बड़े कराची में ऑलविन में मुलाजम थे, उनके पास चले गए। वहीं फिर हमने ज़िंदगी की प्रैक्टिकल लाइफ का हमने आगाज़ किया। उस प्रैक्टिकल लाइफ में मेहनत मजदूरी करते करते मुख्तलिफ़ किस्म की जॉब्स की और फिर साथ साथ हमने अपनी एजुकेशन का सिलसिला जो अधूरा रह गया था उसको कंप्लीट किया, मास्टर किया, फिर LLB किया और फिर आखिर में मुख्तलिफ़ किस्म की नौकरियां जॉब्स करने के बाद अल्लाह परवरदिगार के करम और एहसान के साथ और मेरे वालिदैन, मेरी वालदा, मेरी ख़ुसूसी तौर पे मेरी वालदा की दुआओं से और मेरे बड़े भाई की शफ़क़त से मैंने अपना कारोबार का आगाज़ किया और आज अल्हम्दुलिल्लाह कराची में मेरा एक छोटा सा कारोबार है। फिर उसके साथ साथ मैं गुड्स ट्रांसपोर्टर हूँ। मेरा अलकरम कैरियर और खोखर कैरियर के नाम से हमारी गुड्स ट्रांसपोर्ट कंपनी है और इसके साथ साथ फिर मैं वहाँ गुड्स ट्रांसपोर्ट के जो लोग थे उनके साथ वाबस्ता हो गया और फिर गुड्स ट्रांसपोर्ट यूनियन में चले गए और अल्हम्दुलिल्लाह आज पहले मैं पूरे पाकिस्तान का जनरल सेक्रेटरी था और आज मैं चीफ कोऑर्डिनेटर हूँ।
ہم نے وہاں جا کر بھی الحمدللہ اپنا اللہ کے فضل و کرم سے اللہ کے احسان کے ساتھ گوڈس ٹرانسپورٹرز کا بھی نام روشن کیا. اچھی گزر رہی ہے اور میں مشکور ہوں اپنے بڑے بھائی کا کہ انہوں نے ہماری والدہ کے حکم کے مطابق اسلام آباد میں گھر بنا کے دیا مجھے اسپیشلی, اور کہا کہ آپ یہاں آ جائیں, اور جلدی انشاءاللہ میں جولائی میں جون کے اینڈ یا جولائی کے آغاز میں انشاءاللہ سمندری شفٹ اپنا اسلام آباد شفٹ ہو جاؤں گا ان کے پاس. یہ چھوٹا سا تعارف تھا میرا. میں بڑی باتیں سنا کرتا تھا کہ جی ہمارا گاؤں کپور پنڈ ہے, ڈسٹرکٹ جلندھر ہے, وہ ایسا ہے, ہم لوگ وہاں نمبردار تھے. شکریہ, آپ نے بڑی تفصیل سے اپنے بارے میں بتایا. مجھے پتہ چلا ہے کہ آپ نے انڈیا میں بھی وزٹ کیا اپنے گاؤں میں, اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں. وہ ایک بڑا ہی خوبصورت ایکسپیرینس تھا ہمارا. یہاں سے ایک سیمینار تھا دہلی میں, اس میں پورے انٹرنیشنلی سارے ٹرانسپورٹرز اکٹھے ہوئے تھے, تو پاکستان کے ٹرانسپورٹرز کی نمائندگی میں نے کی وہاں پہ. تو جب وہاں گئے تو پاکستان وہاں تقاریر ہوئی, اسپیچز ہوئیں, تو پاکستان ایمبیسی نے ہمیں انوائٹ کیا اور انہوں نے وہاں سردار لوگ بھی سیمینار میں آئے ہوئے تھے. تو مجھے بڑا شوق ہوا, میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا یار کوئی سردار جلندھر کا کوئی ٹرانسپورٹر ہے؟ تو انہوں نے کہا جی ہاں ڈسٹرکٹ جلندھر کے ٹرانسپورٹر ہیں. انہوں نے کہا جلندھر سے آپ کو کیا انٹرسٹ ہے, وہ کیا کام ہے آپ کا؟ میں نے کہا جلندھر کے ساتھ ایک گاؤں ہے کپور پنڈ, اور وہ میرے والدین کا آباء و اجداد کا گاؤں تھا ہمارا. انہوں نے کہا لو یہ کیا بات ہوئی جی. سردار صاحب نے فوراً فون ملایا, اس نے کہا جی آپ کے آباء و اجداد کا آپ کے, میں نے کہا جی میرے وہاں دادا تھے رحمت خان اور مبارک خان. انہوں نے کہا جی وہاں کا جو نمبردار ہے سوڈی اس کا نام ہے, وہ میرا بھانجا ہے. انہوں نے اسی وقت اس کو فون ملایا اور اس کو کہا بھائی سوڈی پتہ کرو ادھر دو نمبردار تھے رحمت خان اور مبارک خان. کوئی آدھے پونے گھنٹے بعد فون آ گیا. انہوں نے کہا بھائی رحمت اور مبارک خان تو نہیں تھے, رحمے خان اور ماکے خان تھے. میں نے کہا جی بالکل ہمارے دادا کا یہی نام تھا. تو اس کے بعد جو ہے ہم نے ان سے ریکویسٹ کی کہ ہم کپور پنڈ جانا چاہتے ہیں, ہمارے پاس ویزا نہیں تھا. پھر پاکستان ایمبیسی والوں سے ہم نے کہا, انہوں نے اسی وقت ہمیں جلندھر کا بھی ویزا لگوا کے دیا اور ہم گئے اپنے گاؤں. ہم نے کپور پنڈ دیکھا. اچھا بڑی خوش قسمتی کی بات یہ تھی کہ وہاں پہ جو ہمارے والدین کے دور میں جو ان کے ملازمین تھے, جو ہندو اور وہ چمار اور وہ تھے جو کام کرنے والے, وہ سارے لوگ انہوں نے اکٹھے کر لیے. انہوں نے پھر ہمیں اپنا گھر دکھایا, ہماری زمینیں دکھائیں, اور پھر ہم ماما فاروق ہیں ہمارے, اللہ ان کو زندگی دے, تو انہوں نے میں ان سے بھی رابطے میں تھا, بھائیان سے بھی رابطے میں تھا. تو انہوں نے پھر مجھے کہا کہ یار تم کھردیڑا بھی جانا. تو میں پھر اپنے کھردیڑا بھی گیا. پھر میں بیگم پور جڑیالے گیا, وہاں بزرگ ہیں دفن بابا جی امانت صاحب, ان کے مزار پہ حاضری دی. اور الحمدللہ مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ ان کی جو کوٹھی وہاں جو انہوں نے تعمیر کی ہوئی تھی وہ 1935 میں تھی, 1935 میں, بہترین گھر تھا. اور وہ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے جناب اس کو اتنا مینٹین کیا ہوا تھا انہوں نے کہ ان کا ایسے ہی, ان کی بہت بڑی حویلی تھی. اس کے اندر وہ کنواں تھا, وہ جیسے ٹنڈوں والا کنواں کہتے ہیں, وہ کنواں تھا, بہت خوبصورت باغ تھا. اور میرا خیال ہے کہ 2 ایکڑ کے اندر وہ ان کی وہ کوٹھی تھی. تو بہت ہی 2 ایکڑ سے زیادہ ہی رقبہ تھا, تو بڑا لاجواب لش گرین. اور وہاں پہ جو مجھے اس کے گھر میں ان کے کمرے, باتھ رومز, اب انہوں نے اس کو پیر خانہ بنا دیا ہے اور ہر سال وہاں عرس ہوتا ہے, انہوں نے اس کو اوقاف میں لے لیا. میں بہت خوبصورت ایکسپیرینس تھا. یہ بھی ہماری زندگی کا ایک ایسا چارم فل ٹور تھا کہ مجھے اپنے آباء و اجداد کی, اپنے بزرگوں کی قبروں پہ, ان کے وہاں ایک بڑی مزے کی بات تھی کہ میرے پردادا تھے, ان کے چلے گئے ہم اپنی زمینوں پہ. تو انہوں نے تقریباً کوئی 4-5 مرلے کی جگہ تھی جس میں کچھ انہوں نے بنایا ہوا تھا. کہیں وہ دیوا جلانے کی جگہ تھی, کہیں کوئی قبروں کا نشان تھا. تو میں نے ان سے کہا کہ یہ کیا ہے؟ وہاں کچھ درخت لگے ہوئے تھے, فروٹ لگے ہوئے تھے. انہوں نے کہا جی یہ پارٹیشن کے بعد ہم نے اس جگہ کو
गिरा के और इसमें इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था, फसल लेनी शुरू कर दी थी। लेकिन इस जगह पे हमारा जब भी कोई जानवर आके हल चलाते थे हम, तो वो जानवर मर जाता था। तो उसके बाद उन्होंने अपने साधु संतों को, बुजुर्गों को बुलाया। उन्होंने कहा जी यहाँ मुसलमानों के बुजुर्गों की कब्रें हैं। वो उन्होंने जगह नॉमिनेट करवाई और जगह छोड़ दी वहाँ पे, और उन्होंने वहाँ हमें इतना प्रोटोकॉल दिया कि जिस तरह जनाब मैं उनका पीर हूँ। हमने कहा जी आप ये फ्रूट क्यों नहीं तोड़ते? उन्होंने कहा हमें इजाज़त नहीं है। तो आप तोड़ सकते हैं, आप तो उनकी औलाद में से हैं। तो बड़ा एक अच्छा एक्सपीरियंस था। थैंक यू वेरी मच बेटा जी कि आपने इस रीत को, इस रवाज को आगाज़ किया है कि इंटरव्यू कर सकें, एक फैमिली का एक हमारा तारुफ हो जाए सबका। ये एक अच्छी रीत है। थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम।